जेल में बैठा खान रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड आलमी दुनिया में कायम कर रहा है। गूगल सर्च इंजन समेत 2025 की रिपोर्ट और आपका दिल खुश हो जाएगा। 9 मई के केसेस में डिजिटल दहशतगर्दी के इल्जाम में सहाफ़ी यूट्यूबर एक्टिविस्ट को उम्र कैद बामुशक्कत सजाएं, और दूसरी तरफ 26 नवंबर केस में बैरिस्टर को अपने बयान से मुकर के केस को फॉलो नहीं कर रहे। अरब अमारात सऊदीया के कब्जे में बहुत बड़ा मामला ज़मीनी फ़ज़ाई हमले। सऊदी अरब ने बहिरा अरब में बाकायदा फौज तैनात कर दी, और रियाद से आने वाले सऊदी वफ़द को अदन एयरपोर्ट पर क्या मामला हुआ, मामलात ख़राब, कौन कौन शामिल था, और सऊदी अरब ने अपने सफ़ीर भी अरब अमारात से बुलाने शुरू कर दिए। सूडान में भी अरब अमारात का शदीद नुकसान, शेखैन के जवाल का मामला नजर आ रहा है। इसकी तफसील आपको बताता हूँ। अमरीकी सदर ने भी ईरान रजीम चेंज ऑपरेशन की सरबराही का सरेआम एतराफ़ किया। ईरानी मुजाहिरीन की ताकत इस्तेमाल करने पर इंतहाई मुनाफिकाना किस्म का बयान। पेलडाट की रिपोर्ट भी 2025 हाइब्रिड निज़ाम का पोल। नौजवान वज़ीर इत्तलात शफीउल्लाह जान से एस्टेब्लिशमेंट क्यों तंग है, इलेक्शन कमीशन नोटिस भेज रही है। तफसील से बात करते हैं। सबसे पहले आज खान के जो चाहने वाले हैं, सपोर्टर्स, वोटर्स, मोहब्बत करने वाले, अकीदत रखने वाले खुशी से झूम रहे हैं, क्योंकि खान की आवाज़ तस्वीर बंद करने वाले इंटरनेशनल जलील हुए। जितना खान की तस्वीर को छुपाया, आवाज़ को बंद किया, खान उतना ही उभर के दुनिया के सामने। इमरान खान दुनिया में सबसे ज़्यादा ढूंढे जाने वाले, जिक्र करने वाले, तस्वीर के हिसाब से, पोस्ट के हिसाब से, गुफ्तगू के हिसाब से सबसे ज़्यादा रेलिवेंट शख्स। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ऑन रिकॉर्ड गूगल ट्रेंड्स 2025 में फेसबुक, एक्स, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, यूट्यूब सबको मिलाएं तो इमरान खान की तस्वीरें थंबनेल, अखबारात में, वेबसाइट में, व्हाट्सएप फॉरवर्डेड मैसेज में, ऑन ग्राउंड लोगों के हाथों में तस्वीरें, शादी ब्याह से लेकर तकरीबात में। इमरान खान पाकिस्तान के सबसे मकबूल, मशहूर, मारूफ, काबिल इज़्ज़त पाकिस्तानी करार। 1 अरब से ज़्यादा इमरान खान की तस्वीरें 2025 में गर्दिश में, 50 करोड़ से ज़्यादा ट्वीट्स, पोस्ट, बयानात, पुरानी तकारीर के आर्काइव के फोटोज़, अकवाल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक को इस्तेमाल करके इमरान खान की सपोर्ट में मोहब्बत, तबसरे, मीम्स, वीडियोस, टाइटल, थंबनेल्स, हत्ता के खान के मुखालिफ भी मजबूर के खान का नाम और तस्वीर इस्तेमाल करें। फिर कमेंट्स, रीपोस्ट, शेयरिंग, थ्रेड्स, ये सुर्खियाँ, खान हर तरफ छाया। 92% पाकिस्तानियों का दिल अजीज कप्तान, मुर्शद, रहनुमा, लीडर, सियासतदान, उम्मीद, मुज़ाहमत की अलामत, एक नया अहद, एक दास्तान, एक बयानिया, एक तहरीक, एक सवाल, एक इम्तहान। इमरान खान हकीकी मानों में पाकिस्तानियों के सियासी जिस्म में खून की तरह दौड़ रहा है, और इसमें खुसूसन 64% जनरेशन जी, उसका मैं बड़ा तफसील से जिक्र करूँगा। पाकिस्तान में देखें 2 तरह के लोग हैं, लाइन खींची गई है, एक तरफ इमरान खान के हामी, एक तरफ उसके मुखालिफ है, एक तरफ बुग़्ज़ में मुब्तला है, एक तरफ मोहब्बत में। इस वक्त जो इमरान खान के नज़रिए पर खड़े हैं, वो अपना जान माल सब कुछ नुकसान करवा रहे हैं, भुगत रहे हैं, हर कुछ अदा करने पर कीमत तैयार है। नज़रिया इमरान हक और बातिल का मार्का है। इसकी मिसाल आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में ताहिर सिपरा ने, जज ने 9 मई के केसेस में दी। 2 साल 8 महीने के बाद सीनियर सहाफ़ी, मीडिया एक्टिविस्ट, एंकर पर्सन, डिजिटल दहशतगर्दी कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा उम्र कैद, लाखों के जुर्माने, कैद बामुशक्कत, 35 साल की सजाएं। सीनियर सहाफ़ी शाहीन सबाई, बुजुर्ग साबिर शाकिर, मोहित पीरजादा, हैदर, आदिल राजा, फौजी व कर्नल अकबर साहब, सब पे इल्ज़ाम, रियासत के खिलाफ बगावत। वजाद सईद, सॉरी का नाम भूल गया, कि दहशतगर्दी की, इन पे इंसानी हकूक़, एमनेस्टी इंटरनेशनल, मीडिया वॉच, ये सब सख्त तशवीश कर रहे हैं कि आज़ादी इज़हार राय की सख्त खिलाफवर्जी है। लेकिन ये सजाएं अब मजाक है, बिल्कुल मजाक। पहले तो ये लोग मुल्क से बाहर हैं, ना कि ज़मीन जायदाद पाकिस्तान में रही, जो है सब कुछ इस वक्त कब्जे में, और इस वक्त तो देखें गद्दारी, इंतशारी समेत सारे सर्टिफिकेट सबको मिल चुके हैं। इन सजाओं से कोई फ़र्क नहीं पड़ना, क्योंकि पाकिस्तान में आइन मौजूद नहीं, कानून मौजूद नहीं, अदल इंसाफ खत्म हो चुका है। जब ताकत का खेल हो तो फिर ये फस्तायत को अहमियत नहीं दी जाती। वैसे भी देखिए इस वक्त ये अगर 500 साल सजा भी लिखे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना, क्योंकि ना तो इन लोगों को गिरफ्तार कर सकते हैं, ना सजा दे सकते हैं। रजीम चेंज अब होगी, जो अब सबके सामने इंशाल्लाह होगी, तो ये सजाएं भी ऐसे हवाओं में उठती नजर आएंगी। नवाज शरीफ को ज़्यादा सजाएं मिले, बेनज़ीर भुट्टो को भी मिली, उन्हें भी गद्दारी के सर्टिफिकेट भी मिले थे। ये इनके लोग हैं, मैं उनकी बात करूँ जो आज हुकूमत में एयरपोर्ट पर ख़त्म हुई। नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के सरबराहान पर जहाज़ अगवा करने के, पीआईए का जहाज़ बेनज़ीर भुट्टो के भाइयों ने अगवा किया था, और नवाज शरीफ ने तो खुद बकल में खुद आर्मी चीफ का जहाज़ अगवा, आज में नेवी है, बेटी वज़ीर आला, भाई वज़ीर आज़म। तो इन सजाओं की अहमियत इतनी है जितनी नवाज शरीफ को इस वक्त हुकूमत मिली हुई है, इन दोनों की अहमियत बराबर है। नज़रिए पर खड़े होना, एस्टेब्लिशमेंट के साथ देखिए जो सहाफ़ी इस वक्त आज खड़े हैं, जिनके बारे में कभी कल इनकी बारी नहीं आएगी, वो उछल कर अगली एस्टेब्लिशमेंट खड़े। अब फ़र्क सिर्फ यह है कि अब एस्टेब्लिशमेंट मौजूद नहीं होगी। ये जो निज़ाम है आप एक ही तरफ जा सकते हैं, या तो मुकम्मल तौर पर खत्म होगा या मुकम्मल तौर पर छा जाएगा। दरमियानी रास्ता बड़ा मुश्किल है। हुकूमत मुज़ाकरात की मुसलसल दावत दे रही है, मुसलसल नई शराइत रख रही है, ये वक्त हासिल करने की भी कोशिश है। देखिए बात तो बड़ी सादा सी, पिछली वीलॉग में तफसील से बताया। इमरान खान की अगर महमूद अतिकज़ई से, अल्लामा नासिर अब्बास से मुलाकात हो तो समझें संजीदा है, वरना बाकी सब नोटिस किया। सिंपल वक्त हासिल करने की कोशिश, आवाम को कन्फ्यूज़ करने की कोशिश। ये जो 13 सोशल मीडिया इन्होंने अकाउंट्स की शर्त लगाई है, ये फ़र्ज़ करें 5-6 ये लगा ले जो आज 35 साल की सज़ाएं, पीछे 7-8 और लगा ले, बंद कर दे सारे, तो क्या फिर इन्हें कोई पाकिस्तान का इदारा नहीं बेचना पड़ेगा? तरक्की और खुशहाली शुरू हो जाएगी, अमन अमान आ जाएगा, अदलो इंसाफ मिल जाएगा, या मैंडेट वापस होगा, फौज बैरकों में वापस चली जाएगी, हुकूमत छोड़ देंगे, उसमें मुदाखलत नहीं करेंगे, या नून लीग पीपल्स पार्टी आके ये ले जी मैंडेट वापस। ऐसा नहीं होगा। ये कुदरत के तरीके से ही तब्दीली है, और जो अमल है ना कुदरती अमल, जैसे देखें हमारे जिस्म में तब्दीली शक्लों में आती है, इसी तरह हमारे ख्यालात और सोच में भी आती है, और ये हर रंग और हर नस्ल के लोगों में मुख्तलिफ है। जंग अखबार का पहला सफ़ा देखें, पूरा इश्तिहारात के लिए, कोई खबर ही नहीं उसमें। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मीडिया अखबार हुआ करता था। अब देखें हालात, अब सिर्फ तहरीक इंसाफ की मुखालफत में इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए कोई देखते ही नहीं से। इसी तरह मीडिया के चैनल्स का भी हाल है। और ये चूंकि बदकिस्मती जैसे जर्नल स्टैब्लिशमेंट के जर्नल ज़िया में अपनी जनरेशन जी में फंसे हुए, असल जनरेशन जी को समझ नहीं, मैं ज़िया से जी याद आ गया और ज़ुरान से निज़ामानी भी याद आ गया। वो अच्छा फजीला काजी और कैसर साहब, कैसर खान निज़ामानी के साहबजादे हैं,
اس کالم سے پہلے اس دوران نظامانی کو بھی کوئی جانتا نہیں تھا. کہہ رہے ہیں بڑے عرصے سے لکھ رہے ہیں لیکن کبھی نہیں کوئی کالم دیکھا, کبھی نام نہیں دیکھا, کوئی شکل نہیں دیکھی. اور یہ ان کا کالم بھی دیکھیں اس کے مواد کی وجہ سے مشہور نہیں ہوا, ایسے تو چھپانے اور دبانے سے مشہور ہوا, کروڑوں لوگوں نے پڑھ لیا. اب یہ کہ یہ خود بھی اس نظریے پر نہیں کھڑے ہو سکے, ظاہر ہے. کیسر خان اور ان کی زوران نظامانی نے خود ٹویٹ کی کہ شکریہ آرٹیکل پسند کیا, لیکن کسی سیاسی جماعت تنظیم سے نہ جڑیں. ٹھیک ہے, بالکل نہیں جوڑتے. یہ تو کوئی ترجمہ بھی نہ کریں, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے کسی سے, اپنی ذمہ داری پہ جو کریں, اور کرنے والے اپنی ذمہ داری بھی کرتے ہیں وہ, لیکن کہتے ہیں پوسٹ شیئر تک نہ کریں. امریکہ میں بیٹھے ہیں, خوفزدہ, مجبوریاں ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, ہمیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں. جرنیلوں کو سمجھ نہیں یہ بات آ رہی. 6 نسلیں پاکستان کی ذرا تقسیم کریں, 1925 سے 1945 اس کے درمیان پیدا ہونے والے 80 سے 100 سال کی یہ ایک نسل بزرگ ہے, ان سے آپ زیادہ امید نہیں کر سکتے. انہوں نے تقسیم پاکستان دیکھ لیا. دوسری نسل جو ذمہ دار بھی ہے, اس میں زیادہ تر جرنیل پیدا ہوئے 1946 سے 64 یا 1965 سے 80 تک لے آئے, اس میں شامل کر لیں 45 سے 80 سال کی عمر تک کے آج لوگ ہیں. اس میں یہ طاقتور ترین لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے ملک پہ قبضہ کیا ہوا ہے, ملک کو توڑا ہوا ہے, ملک کے حصے بخیرے کیے. اس میں وہ نسلیں ہیں جو مطالعہ پاکستان میں بڑھی. پھر 45 سے 60 کی جنریشن بھی جو مطالعہ پاکستان پارٹ 2 پڑھتی نہیں, 1965 کی جنگ کے قصے سنتے رہے, کیسے ہاتھوں سے میزائلوں کو روکا جاتا تھا, بنگلہ دیش کا شیخ مجیب غدار تھا. یہ کہانیاں, افسانے, ڈرامے, فوجی کٹنگ والے, وہ عید پہ وردیاں پہنے, یہ وہی نسل تھی. صلاح الدین ایوبی, غزوہ ہند, اللہ کی فوج, سقوط بغداد, سقوط غرناطہ, یہ وہی بہادری فوج کے قصے سننے والے. پاک بھارت فوج میں بھی آپ جنگ میں سنتے رہے, افغانستان کی جنگ میں. اصل نسل آئی 1981 سے 96, 1929 سے 44 سال والے. یہاں انقلاب ذرا ٹھنڈا ہو جاتا ہے, پرجوش نہیں رہتے, 40 کے بعد 10 بندہ ماٹھا ہو جاتا ہے. لیکن یہ بھی کھڑے ہو گئے ہیں, یہ بھی مقابلہ کر رہے ہیں. اصل مسئلہ جنریشن زی اور الفا کا, 12 سے 28 والے جنریشن زی اور الفا, یہی عمر بنتی ہے. یہ سوشل میڈیا کی, یہ پرانے بابوں کو سمجھ نہیں آ رہی باتیں اسٹیبلشمنٹ کی. یہ شکست نہیں مانتے کہ یہ نوجوان جنریشن زی یہ نہیں مانتی کہ اللہ کی فوج ہے, جو اسرائیل کے تحفظ کرے وہ کیسے اللہ کی فوج. یہ کون سا غزوہ نریندر مودی جن کے گھروں میں رات کو گھس جائے, دلی پر انہوں نے لال پرچم لہرانا ہو, وہ اپنی فوج کو دہشت گرد کرانے والوں کو وزارتوں میں لیے ہیں. ان لوگوں نے, ہم نے شیخ مجیب نہیں دیکھا, ہم نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھی. یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں محب وطن عمران خان کے کالر سے پکڑ کر اسے پاکستان کا سب سے بڑا غدار بنایا. پرامن شہری, زندگی میں پولیس اسٹیشن نہیں جانا پڑا, اسے دہشت گرد بنا دیا, انتشاری بنا دیا. آزادی اظہار رائے کو جرم بنا دیا, منہ سے بولنے کے الفاظ نام نہیں لے سکتے. دو انسانی حقوق پامال کیے, خواتین, بچے, بزرگ معذور شکار کرتے رہے. یہ میں کوئی کہانی نہیں سنا رہا, ہم تو کوئی مطالعہ پاکستان نہیں لکھ سکتے ان کے لیے. یہ اپنے ہاتھوں سے مطالعہ پاکستان لکھ خود پڑھ رہے ہیں, اور ان سے ہے خطرہ اسٹیبلشمنٹ کا. اسی لیے ان کے اسکولوں میں جاتے ہیں, کالجز میں جاتے ہیں, آؤ تمہیں پاکستان سے محبت سکھائیں, تبلیغ کرتے ہیں. تبلیغ اور درس محبت پیدا نہیں ہوتی اللہ کے اختیار میں. یہ بچے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, انہیں کیا سمجھائیں گے آپ, یہ ساری کہانیاں سمجھتے ہیں. جنرل زی مطلب جنرل ضیاء الحق کی کہانیوں کو اور اصل جنریشن زی کو میں آپ کو چھوٹی سی مثال دوں. چلے سر, طلعت حسین اس کے بیٹے کرکٹ ٹیم کے لیے آنے کے لیے بےتاب ہے. اس کے پروگرام میں احسن اقبال بیٹھا ہوا تھا. اس نے کہا جی بینظیر بھٹو کی ننگی غلیظ تصویریں گرائی, مسجدوں میں جمعے کے خطبے کے بعد تصاویر بانٹی جاتی, محترمہ بینظیر بھٹو پر غلط کاری کے الزامات لگائے. بلاول کی شکل فیصل صالح سے ملاتے تھے لوگ, بادشاہی مسجد سے اس کے نکاح کے فتوے دلاتے رہے, بلکہ فاطمہ جناح اور قائد اعظم کے متعلق بھی کیا کہتے رہے. اس دور میں طلعت حسین کہتا جی لوگ دیکھیں کتنے خاموش تھے, معاشرے میں کتنا حسن تھا, اندازہ کرے حسن. کہتے ہیں آج عمران خان کے ہم نے عدت کا کیس چھیڑا, اس کی بیوی کی کردار کشی کی, ماہواریاں گنی, الزامات لگائے, گھٹیا باتیں کی. اب ہم دنیا میں کہیں جاتے ہیں, ہمارے پیچھے پیچھے آتے ہیں, بدتمیز ہیں, ہمارے اوپر آوازیں کرتے ہیں, ہمارا جینا دھوبر کرتے ہیں. سوچ دیکھیں اس شخص کی, یہ وہ پرانی نسل ہے. اور یہ ان نوجوان جنریشن جو کہہ رہا تم بدتمیز ہو. 64% کی آبادی, 52% خواتین ملائے تو 17 کروڑ بنتے ہیں, جو اصل حاکم ہے پاکستان میں, اصل حاکم, جن کا اپنا مستقبل بھی اور ان کا مستقبل بھی جڑا ہوا ہے. تکلیف ان سے ہے سب سے زیادہ. اور پھر ہمیں کہتے ہیں جی آپ ان کو پڑھاتے ہیں, آپ ان کو سکھاتے ہیں. میں میسج آپ کو دکھاؤں بھائی, یہ خود نہیں پڑھتے, یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹ خود نہیں دیکھتے. انسانی حقوق, آزادی اظہار رائے, جمہوریت کے چیمپئن, علم بردار امریکہ, سب سے بڑا جمہوریت کا چیمپئن. یورپ, انسانی حقوق کا علم بردار. ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو دھمکی دے رہا ہے کہ جو مظاہرے ہو رہے ہیں انہیں ہونے دو, روکنے کی کوشش نہ کرو. مظاہرین پر تشدد کیا تو اسلحہ لے کر تیار بیٹھے, حملہ کریں گے. بالکل ٹھیک ہے, مظاہرے تشدد نہیں ہونا چاہیے. بڑا خوبصورت بیان, انصاف, جمہوریت کے چیمپئن. اب جنریشن جی کو کیسے سمجھائیں جو اپنے ملک میں اپنی آنکھوں سے 4 سال میں جو ننگا گندا غلیظ ناچ دیکھتے رہے, پرامن مظاہرین کو گولیوں سے بھونتے ہوئے دیکھتے رہے, خون کی ہولی دیکھتے رہے, مقتل دیکھتے رہے. 9 مئی 26 نومبر ثانیہ مرید کے 64,000 لوگوں پہ FIR, 30,000 گرفتار. عمران خان رینجر سے عدالت کے اندر سے بے گناہ گرفتار, 877 دن. جمہوریت کے نام پہ واحد الیکشن جس میں پاکستان کی عوام نے شرکت کی, پورے کا پورا لوگ کہ 368 کانگریس کے امریکہ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ کالعدم ہے. لیکن امریکہ کا یورپ فیورٹ پسندیدہ وہ فیلڈ مارشل شہباز شریف, وہ ٹرمپ کے. ایران کا احتجاج ہوا تو کہہ رہے جہاں تشدد ہوا تو جنگ شروع کر دیں گے. تو یہ جنریشن زی منافقت نہیں جانتی. ہمیں تو 10 سال یہ باتیں نہیں سمجھ آتی تھی اس وقت, یہ 15 منٹ میں سمجھ جاتے ہیں بچے. یہ گوگل کھولتے ہیں, چیٹ GPT, AI یہ کھولتے ہیں, ہندوستان پاکستان کا موازنہ کرتے ہوئے اکٹھے آزاد ہوئے. ان کی خبر آ رہی ہے معیشت کے اعتبار سے بھارت جاپان کو پچھاڑتے ہوئے آج 3رے نمبر پر, 2 سال میں جرمنی کو پیچھے چھوڑتے ہوئے 3ری معیشت کی طاقت بن رہا ہے. امریکہ, چین اور ہندوستان. پاکستان کا لکھتے ہیں گلوبل دہشت گردی کی لسٹ میں آ جاتا ہے وہ 2 نمبر پہ. 7 کون سے ممالک, صومالیہ, نائجیریا اور مالی, ان کے ساتھ کھڑا ہے. ریاست ناکام, وہاں تو دیہاتوں کے دیہات صاف کر کے دہشت گرد گروپوں کو ٹیکس دیے جاتے ہیں. یہاں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ہی صرف نہیں سنبھالا جا رہا.